अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम अपनी तफहीम इबारत जो है नंबर 3 उसकी जानिब चलते हैं। इस सबसे पहले जो है आप इस इबारत को 2 से 3 बार जो है वो गौर से ज़रूर आपने उसको रीड आउट करना है ताकि अल्फाज की जो दुरुस्त अदायगी है वो आप कर सकें। इस इबारत में कुछ मुश्किल अल्फाज भी हैं, मसलन मिजाज कुर्सी। मिजाज कुर्सी का मतलब है खैरियत मालूम करना। उसके बाद है रवा ना रखना, इसका मतलब है जायज़ ना समझना। तरक करना यानी छोड़ देना। अव्वल सतर, सतर जो है वो लाइन को कहते हैं यानी कि पहली लाइन। और बरखुरदार भाई या साहब को कहते हैं। महाराज बड़ा राजा। जवाब तलबी यानी बाज पुरस। और कायदा कानून या असूल को कहते हैं। इसके कुल जो है वो 5 सवाल हैं और अब हम अपने सवालात के जो जवाबात हैं उसकी जानिब चलते हैं। सबसे पहले उसका जवाब है, मेरे ख्याल में ख़त के ज़रूरी हिस्से दर्ज झैल हैं। मुकाम तहरीर, तारीख़ तहरीर, अलकाबो आदाब, नक्शे मजमून और मकतूब अलैह का नाम और पता। उसके बाद हम अपने जवाब नंबर 2 की जानिब चलते हैं। गालिब ने अपने खतूत में सादा और अदबी ज़ुबान इस्तेमाल की है, यूं लगता है कि मरासला नहीं मकालमा है। नंबर 3, हामिद हसन कादरी के बकौल गालिब ने मकतूब निगारी में कदीम दस्तूर की तकलीद नहीं की। उन्होंने अलकाबो आदाब मिजाज पुरसी में एक मुख्तसर और बरजिस्ता अंदाज अपनाया। अब हम अपने सवाल नंबर जो 4 है उसके जवाब की जानिब चलते हैं। कदीम दस्तूर मकतूब निगारी ये था कि ख़त के शुरू में तवील अलकाबात लिखे जाते थे, नीज ख़त की इबारत भी नहायत मुश्किल होती थी। 5वां नंबर, जब बिलमुशाफा मुलाकात मुमकिन ना हो तो ख़त लिखा जाता है ताकि एक दूसरे के हालात से बाखबर रहें। बिलमुशाफा मुलाकात का मतलब होता है आमने सामने मिलना एक दूसरे से। स्टूडेंट्स, अब हम अपनी तफहीम इबारत जो है नंबर 4 उसकी जानिब चलते हैं। और सबसे पहले उसमें कुछ ऐसे मुश्किल अल्फाज हैं जिनके मानी का जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर जज्बा हुर्रियत। जज्बा हुर्रियत का मतलब है आज़ादी की लगन। जज्बा जोश को कहते हैं, हुर्रियत आज़ादी को कहते हैं। इस्तेहसाल, इस्तेहसाल का मतलब है मजबूरी से फ़ायदा उठाना। और तगय्युर, तगय्युर तब्दीली को कहते हैं। बसीरत शऊर को कहते हैं। तुफैल वास्ता। तोपो तफंग, इसका मतलब है असला या बारूद वगैरह। मोर्चे खंदक। और बिस्मिल्लाह कहना यानी अपने काम का आगाज करना। अब हम इनके सवालात के जवाबात की जानिब चलते हैं। बोर्ड पे लिखे हुए हैं। सवाल नंबर 1 जो है वो उसका जो जवाब है कि सिराजुद्दौला बंगाल का नामवर मुसलमान हुक्मरान था और अंग्रेजों का सख्त दुश्मन था। सुल्तान फतेह अली टीपू हैदर अली का नामवर बेटा और मैसूर का हुक्मरान था। सवाल नंबर 2, जंग आज़ादी के अलमबरदारों के नुकसान का अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। अंग्रेज की तोपो तफंग ने मजलूम आवाम के तारीख़ और सकाफत के भरे महल खंडर कर दिए और सारे मुल्क का नक्शा पलट दिया। नंबर 3, अल्लामा इकबाल मरहूम के ख्वाब से मुराद तसव्वुर पाकिस्तान है। असला के बगैर दुश्मन के अकायदो अफकार और तहजीबो सकाफत पर हमला सर्द जंग कहलाता है। नंबर 5, हर किस्म के अलूमो फनून रस्मो रवाज और जिनका ताल्लुक इंसानों के अफकारो अमाल से हो तहजीबो सकाफत कहलाते हैं। ये मुकम्मल जो हैं 5 सवालात हैं जो आपको अपनी नहम और दहम की जो कवायदो इंशा है उसमें ये तफहीम इबारत मिलेगी और वहीं पर इनके सवालात मौजूद हैं। उम्मीद है इसकी आपको अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। अब स्टूडेंट्स, हम अपनी तफहीम इबारत जो नंबर 5 है उसकी जानिब चलते हैं। ये 2 से 3 बार जो है आपने सबसे पहले इसको पढ़ना है ताकि अल्फाज की जो सही अदायगी है वो आप कर सको। और इसमें भी कुछ मुश्किल अल्फाज हैं। मेरा ख्याल है मैं सबसे पहले आपको उन अल्फाज के मानी बताऊं ताकि इस इबारत को पढ़ने में आपको अच्छे तरीके से समझ आ सके। मसलन दस्ते रास्त, दस्ते रास्त का मतलब होता है मददगार या हामी। उसके बाद है साबित कदम यानी मजबूत इरादा। हरावल दस्ता लश्कर का वो हिस्सा या वो
दस्ता जो कि सबसे फौज में आगे हो। लबरेज, लबरेज का मतलब होता है लबालब या भरा हुआ। फिर है सफ़े अव्वल, यानी फौज की पहली लाइन या फौज की पहली सफ। फर्क गुजाश्त, भूल या कमी। चौकस, होशियार, चौकन्ना को भी कहते हैं। एहतसाब यानी आजमाइश। और दकीका, दकीका जो है वो लफ्ज़ वाहद है, इसका मतलब है लम्हा, और दकाइक जो है वो इसकी जमा है यानी लम्हात। अब हम अपने सवालात के जवाबात की जानिब आते हैं। सवालात आपको अपनी कवायदो इंशा में मिलेंगे। जवाबात यहाँ पे बोर्ड पे मैंने आपकी आसानी के लिए लिख दिया है। नंबर 1, क़याम पाकिस्तान में ख़वातीन ने मर्दों के शाना बशाना काम किया। इस सिलसिले में बेगम लियाकत अली खान, बेगम जहां आरा और बेगम सलमा तसद्दुक हुसैन के नाम नुमाया हैं। इसका सवाल नंबर 2, दस्ते रास्त का लफ्जी मतलब दायां हाथ है, यानी काबिल एतबार, मुआवन और मददगार शख्सियत। हरावल दस्ता से मुराद वो फौज का दस्ता जो लश्कर के आगे आगे चले। अब आते हैं सवाल नंबर 3 की जानिब। औलाद की परवरिश, तालीम व तरबियत के अलावा अमूर खानादारी का माँ के फ़राइज़ो किरदार में शामिल है। मोहतरमा फातिमा जनाब ने भी एक माँ की तरह मुल्क के लिए मेहनत की और कदम कदम पर अपने भाई का साथ दिया। सवाल नंबर 4 का जवाब है, एहतसाब से मुराद किसी चीज का हिसाब या जांच पड़ताल करना है। अब हम इसके आखिरी सवाल यानी 5 नंबर का जो सवाल है उसके जवाब की जानिब आते हैं। फातिमा जना का सबसे बड़ा कारनामा ये था कि वो कौम की आवाज बनी और जंगे आज़ादी के हरावल दस्ते में ख़वातीन की रहनुमा थी। मेरा ख्याल है आपको तफ़हीम इबारत जो है नंबर 3, 4 और 5 जो है वो अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। स्टूडेंट, सबसे पहले आपने इनको पढ़ना है और जो मुश्किल अल्फाज हैं उनके जो मानी मैंने आपको बताए हैं उन अल्फाज के ऊपर लिखिए ताकि इबारत को समझने में आपको आसानी हो सके। उसके बाद इनके जो जवाबात हैं उसको कोशिश करें याद करने की। ये पेपर में आपको 10 नंबर का सवाल आएगा और हर सवाल का जो आगे हिस्से हैं वो 5 हैं और उस हर हिस्से के जो 2 नंबर हैं, यूँ इसके पूरे 10 नंबर जो हैं वो बनते हैं। स्टूडेंट्स, अब हम अपना एक नया मज़मून जो है उसका आगाज़ करते हैं और उसका नाम जैसा कि बोर्ड पे लिखा हुआ है, मेहनत की बरक़ात। बरक़ात का मतलब होता है ब्लेसिंग्स, यानी कि ऐसी कामयाबी जो कि इंसान को अपने अमल या कोई बहुत कोशिश के बाद हासिल हो। यानी कि इसमें एक पैगाम है मेहनत की बरक़ात के जो इंसान जो है वो बहुत ज़्यादा या लगातार या मुसलसल काम करता है शौक़ के साथ, लगन के साथ, तो फिर अल्लाह ताला जो है उसमें बरक़ात अपनी रहमतें डाल देता है। और इंसान जो है अगर मुसलसल जो है वो काम करता रहे तो वो फिर अपनी मंजिल तक पहुंच ही जाता है। सामने एक शेर लिखा हुआ है, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। यानी कौमों की तरफ इशारा है कि ऐसी कौमें जो लगातार काम करती हैं, अमल करती हैं, मेहनत करती हैं, वो कामयाबी से हमकिनार होती हैं, अपनी मंजिल को पा लेती हैं। और जो अपनी हालत खुद बदलता है तो अल्लाह ताला जो है फिर उसमें अपनी रहमतें, अपनी बरक़ात जो है वो उसमें डाल देते हैं। एक और शेर है, वही लोग पाते हैं इज़्ज़त ज़्यादा जो करते हैं दुनिया में मेहनत ज़्यादा। यानी इस दुनिया में उन लोगों को ज़्यादा इज़्ज़त है, उन लोगों को ज़्यादा कामयाबी है, वो लोग जल्दी मेहनत, जो ज़्यादा मेहनत करते हैं वो अपनी मंजिल को ज़्यादा जल्दी जो है हासिल कर लेते हैं। अगला शेर है, अमल से ज़िंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी है। यानी कि इंसान की ज़िंदगी का जो अहम जो पहलू है वो है अमल, यानी कोशिश, मेहनत। अल्लाह ताला खुद जो है वो मेहनत को पसंद करते हैं और कहा जाता है कि
جو انسان جو ہے اپنی منزل کو پانا چاہتا ہے تو وہ اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ محنت، کوشش۔ ایک کسان جو ہے وہ بھی اپنی فصل کی کامیابی، فصل کی ہریالی کو پانے کے لیے لگاتار صبح و شام محنت کرتا ہے۔ سورج کی تمازت جو ہے یا گرمی کی لہر جو ہے وہ اس کو برداشت کرنی پڑتی ہے۔ اس کے علاوہ کہا جاتا ہے دنیا میں رنج کے بغیر گنج نہیں ملتا۔ گنج جو ہے وہ دولت کو کہتے ہیں، یعنی رنج کے بغیر، محنت، دکھ، تکلیف کے بغیر جو ہے وہ انسان جو ہے کامیابی جو ہے یا دولت جو ہے یا سرمایہ جو ہے وہ حاصل نہیں کر سکتا۔ اس کے علاوہ محنت وہ کنجی ہے جو دولت کے دروازے کھولتی ہے۔ کنجی جو ہے وہ چابی کو کہتے ہیں، جس طرح ایک کنجی یا ایک چابی جو ہے بند کمرے کو کھولتی ہے، بالکل کامیابی کی جو کنجی ہے وہ کیا ہے؟ وہ محنت ہے، وہ کوشش ہے، وہ لگاتار جو ہے اپنے کام کی طرف جو ہے آپ کی خاص توجہ جو ہے یا خاص دھیان جو ہے وہ محنت کہلاتا ہے، اور وہ پھر دولت کے دروازے یعنی کامیابی کے دروازے آپ کو آپ کی منزل کے قریب لے جاتی ہے۔ ایک شخص جو ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ میرے لیے کیا حکم ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے پاس کیا ہے؟ اس شخص نے جواب دیا کہ میرے پاس ایک کمبل ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم یہ کمبل جو ہے اس کو فروخت کر دو، اور اس کے حصے سے جو پیسے آئیں اس سے ایک کلہاڑا اور ایک رسی خریدو۔ اس شخص نے ایسے ہی کیا، اور آپ کے کہنے کے مطابق کلہاڑے کے ساتھ اس نے لکڑیاں جو ہیں وہ کاٹیں اور رسی میں باندھ کر اس نے فروخت کرنا شروع کر دیں، اور کامیابی جو ہے اس کے دروازے تک پہنچی۔ بالکل ایسے ایک مثل مشہور ہے، کر مزدوری کھا چوری۔ یہاں چوری سے مراد کیا ہے؟ مٹھاس، کامیابی، کہ جو مزدوری کرتا ہے، جو محنت کرتا ہے، دن رات جو ہے وہ اپنے مقصد کے حصول میں لگا دیتا ہے، تو پھر اس کو چوری یعنی کامیابی جو ہے اس کے قدم چومتی ہے۔ جنہیں دہر میں کام سے کام ہے، انہیں کام میں لطف و آرام ہے۔ دہر کا مطلب ہوتا ہے زمانہ، کہ جو لوگ زمانے میں دنیا میں آتے ہیں اور صرف ان کا مقصد کیا ہے؟ کام، محنت، عمل، کوشش، تو پھر کیا ہے؟ انہیں کام میں لطف و آرام، انہیں پھر کام سے ہی لطف ملتا ہے، مزہ ملتا ہے، اور آرام یعنی ان کی زندگی میں ساری کامیابی جو ہے وہ کس چیز پر میسر ہے؟ کس چیز پر مبنی ہے؟ محنت پر، کوشش پر۔ ایک طالب علم کی زندگی دیکھ لیجئے، وہ دن رات محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، تو پھر اپنی منزل پا لیتا ہے، اپنی کامیابی تک وہ پہنچ جاتا ہے۔ میرا خیال ہے آپ کو یہ مضمون جو ہے وہ اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہو گیا، محنت کی برکات۔ اسٹوڈنٹس، اب ہم اپنا جو نیکسٹ مضمون ہے اس کی جانب چلتے ہیں۔ آپ کو پہلے بھی میں بتا چکی ہوں کہ مضمون جو ہے وہ پیپر میں 15 نمبر کا آئے گا، 3 مضمون ہوں گے، اس میں سے آپ نے ایک مضمون کرنا ہوگا۔ اب ہمارا اگلا مضمون جو ہے، جیسا کہ نام سے ظاہر ہے، سائنس کے کرشمے، بہت ہی اہم مضمون ہے، اور اس میں 2 سے 3 اشعار جو ہیں وہ آپ کو لکھنے چاہیے، اور 2 سے 3 صفحات جو ہیں اس پر مشتمل یہ مضمون ہونا چاہیے۔ دنیا جو ہے وہ قدرت کا ایک بہت بڑا کرشمہ ہے، اور اہل دنیا کی تمام ضروریات کو پورا کرنے کے لیے جو کچھ بھی ایجاد ہوا وہ ہے سائنس کے کرشمے، یعنی کہ سائنس کی ایجادات نے انسان کی زندگی کو بہت ہی آسان کر دیا اور کامیابی کی جانب جو ہے وہ رواں دواں کر دیا۔ آج سے برسوں پرانا انسان جو ہے اگر آج اٹھ کر زندہ ہو جائے اور دیکھے تو وہ حیران ہو جائے گا، اس کی عقل جو ہے وہ ششدر رہ جائے گی کہ انسان نے اپنی عقل کی بنیاد پر اتنی زیادہ ترقی کر لی ہے، اپنی زندگی میں اتنی زیادہ آسانیاں پیدا کر لی ہیں۔ دیکھا جائے تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے بہت ہی کمزور اور بے بس پیدا کیا ہے، لیکن ایک چیز دے کر اس کو سب سے بالا تر کر دیا، وہ ہے اس کا شعور، عقل، سوچ، سمجھ، اور اسی عقل اور سوچ اور سمجھ کے ذریعے سے انسان نے اس کو سائنس کی ایجادات کی صورت میں استعمال کیا اور اپنی زندگی میں آسانیاں پیدا کیں۔ ایک شعر ہے، بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے، ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے۔ اس کو آپ اس میں شامل کیجئے، آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں، محو حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی۔
اس کے علاوہ آپ سائنس کے ایجادات میں سب سے پہلے جس کا ذکر کریں گے وہ ہے بجلی، کہ کس طرح بجلی کے آنے سے زندگی جو ہے وہ پرنور ہو گئی، اس میں آسانی پیدا ہو گئی، چاروں طرف جو ہے وہ روشنی ہو گئی اور انسان جو ہے وہ ترقی کی منازل جو ہے وہ طے کرتا چلا گیا۔ پرانے دور کا انسان جو ہے اس کے پاس کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا، وہ پتھروں کو آپس میں رگڑ کر بجلی پیدا کرتا تھا۔ اس وقت کارخانے اور فیکٹریاں نہیں تھیں، لیکن جب بجلی بن گئی تو کیا ہوا؟ کارخانے اور فیکٹریاں جو ہیں انہوں نے بھی ترقی کرنا شروع کر دی اور جو ہے چاروں طرف جو ہے وہ جدید دور کا آغاز ہو گیا۔ اس کے بعد جو ہے وہ طبی سائنس کی طرف آتے ہیں کہ طبی سائنس جو ہے انسان کے جسم کا جو پیوند کاری ہے مختلف حصوں کی، اس میں آسانی ہو گئی اور مریض جو ہیں وہ جلد از جلد جو ہیں ان میں شفا یابی جو ہے وہ پیدا ہو گئی۔ زراعت کی جانب دیکھیے تو اس میں بھی مصنوعی کھاد کے ذریعے سے یا مشینی آلات کے ذریعے سے ایک کسان کی زندگی میں آسانی پیدا کی گئی۔ اس کے علاوہ اخبارات ہیں، آپ کا ٹیلی پرنٹر ہے، آپ کا ریڈیو ہے، کس طرح جو ہے وہ انسان کی زندگی جو ہے اس میں مزید کامیابی جو ہے وہ سائنس نے کی۔ اس کے علاوہ ایک شعر ہے، عروج آدم خاکی سے انجم سہمے جاتے ہیں، کہیں یہ ٹوٹا ہوا تارا ماہ کامل نہ بن جائے۔ اس شعر کو آپ شامل کریں۔ اس کے علاوہ پھر آپ سوچیں کہ پرانے دور کا انسان جو ہے اس کا جو آمد و رفت کا ذریعہ تھا وہ نہ ہونے کے برابر تھا، یعنی پہیہ کی ایجاد جو ہے اس نے انسان کی زندگی میں ایک اور بہت بڑی آسانی پیدا کر دی۔ اور آج کے دور میں جتنی بھی بڑی بڑی مشینیں ہیں یا ریلوے انجن ہے اس کا یا آپ کے پنکھے ہیں، ہر جگہ ایک پہیہ جو ہے وہ لازمی استعمال ہوتا ہے۔ اس نے انسانی زندگی میں اس کا ایک بہت ہی اہم کردار ہے۔ میرا خیال ہے آپ کو یہ جو مضمون ہے اس کی اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب ہم اپنے ایک اور سوال کی جانب چلتے ہیں اور وہ ہے اعراب کا سوال۔ اعراب کا جو سوال ہے وہ ایم سی کیوز کی صورت میں آپ کو پیپر میں آئے گا، 1 یا 2 نمبر کا۔ اس میں 4 آپشن دیے ہوتے ہیں اور جو درست ہوگا اس کو آپ نے دائرہ لگانا ہوتا ہے۔ اور اس پہ میں نے کچھ جو ہیں اہم اعراب جو ہیں وہ لگا دیے ہیں، جیسے کفر ہے، ہویدہ ہے، خلوص پیش ہے اوپر، عمل ہے، حدود ہے، ندرت تازگی کو کہتے ہیں۔ اور یہ جو اعراب ہیں یہ بورڈ کے پیپرز میں آئے ہوئے ہیں، اس لیے اس کو آپ نوٹ کیجئے۔ اور مزید اعراب جو ہیں وہ آپ کی نحو اور دہم کی جو اردو کی قواعد و انشاء ہے اس میں موجود ہیں، اس کو آپ پڑھیں، سمجھیں اور انڈر لائن کر کے اپنا یاد کرنے کی کوشش کریں۔ امید ہے آپ کو آج کا لیکچر جو ہے وہ اچھے طریقے سے آپ نے سمجھ لیا ہوگا۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ خدا حافظ، آل دا بیسٹ۔